اللہ الرحمن الرحیم۔ نئے سال کا آغاز، ابتدا میں تلاوت کلام مجید۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له كفوا احد۔ آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔ 12 بج چکے ہیں، تمام لوگ مل کر محبت کے ساتھ درود و سلام پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا محمد و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ و صحبہ و بارک وسلم۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ محمد سید الکونین والثقلین، محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا، یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ الحمدللہ، نئے سال کا آغاز، نئے عیسوی سال کا آغاز درود و سلام کے ساتھ اور تلاوت کلام مجید کے ساتھ ہم نے کیا۔ تمام ہی موجودہ احباب کو نئے سال کی مبارکباد، اور دیکھنے والے تمام ہی احباب کو جامع مسجد قادریہ کی جانب سے، ہمارے تمام دوست احباب کی جانب سے نئے سال کی ڈھیر مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اور میں گزارش کروں گا بلال بھائی سے کہ آج کے اس نئے سال کے آغاز پر ہمارے عقب میں موجود 2 پرچم جو 2 مختلف اہم ترین موضوعات کی طرف ہماری توجہ دلا رہے ہیں، ان موضوعات پر مختصر سی گفتگو فرمائیں، جن میں ایک موضوع عقیدہ ختم نبوت کا ہے، جو آپ کو میری جانب، میرے سیدھے ہاتھ کی جانب لگے ہوئے پرچم سے نظر آ رہا ہوگا، اور دوسرا موضوع فلسطین کا ہے، جہاں گزشتہ 1 سال سے جو ظلم اور بربریت
और जिस तरीके का इसराइली जुल्म और दहशत गर्दी जारी और सारी है, इसकी फ़लस्तीन की हिमायत के लिए और इसराइल की मजम्मत के लिए यहाँ आप पाकिस्तान में जश्न आज़ादी के मौके पर फ़लस्तीन का परचम भी लगा हुआ देख रहे हैं। तो मैं बिलाल भाई से गुजारिश करूँगा कि फ़लस्तीन के हवाले से और अक़ीदा ख़त्म नबूवत के हवाले से देखने वाले लोग जो इस वक्त बराह रास्त फेसबुक के ज़रिए देख रहे हैं, या जो लोग बाद में रिकॉर्डिंग के ज़रिए इस तमाम तर मामलात को और इस तमाम तर एक्टिविटी को देखेंगे, उनके लिए एक मुख्तसर सा पैगाम पेश करें। जनाब मोहतरम मोहम्मद बिलाल हसन मोरिया साहब। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या ख़ातमन नबिय्यीन, जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस वक्त हम मौजूद हैं मस्जिद कादरिया मलीर कराची में। आपके साथ सामने जो है वो नौजवान नस्ल हुज़ूर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत के नौजवान खड़े हुए हैं। अल्लाह जल्ला वाला के बंदे हुज़ूर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मती आपके सामने खड़े हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इस वक्त आपको जो है वो मस्जिद कादरिया में ये नौजवान दुरूद व सलाम पढ़ते हुए दिखे, अल्लाह जल्ला वाला का जिक्र और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर दुरूद खानी करते हुए दिखे, और इर्द गिर्द में आप देख रहे होंगे आतिशगी की आवाज़ें भी आ रही हैं और रोशनियाँ भी उड़ रही हैं, लेकिन हम यहाँ हाथ बाने हुए नबी मुश्तबा ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। हमारी शब रोज़ यही कोशिश होती है कि नौजवान नस्ल हुजूर की उम्मत का नौजवान अल्लाह उसके रसूल के दीन की तरफ आए। मैं हमेशा एक ही बात कहता हूँ, मैंने नहीं कहा बड़ी दाढ़ियाँ रख के जुब्बे रख के आप ज़रबे अल्लाहू की लगाएं, आप दीन और दुनिया दोनों को साथ लेकर चलें, लेकिन जो हक दीन का है और जो वक्त दीन का है उसको ज़रूर दीजिए। यकीनी तौर पर ये नौजवान खुश नसीब हैं कि चार दीवारी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर के अंदर इस वक्त मौजूद हैं, और हमने इनके लिए क्या इंतज़ाम किया है। हम कौन होते हैं इंतज़ाम करने वाले? रिस्क का वादा अल्लाह का है, वो जिसे चाहे जब चाहे जो चाहे खिलाए। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त इनके लिए यहाँ पर आबे ज़मज़म का पानी जो मक्का व मदीना से आया है, इस वक्त इनके लिए मदीना मुनव्वरा की सरजमीन की खजूरें जो 2 किस्म की अजवा और एक और खजूर यहाँ पर मौजूद है, और उसके साथ अरबी कहवे का एहतमाम किया गया है। यकीनी तौर पर अल्लाह के घर में जो वो कहते हैं ना, व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, वो जिसे चाहे इज्जत दे जिसे चाहे जिल्लत दे। पहले आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर दुरूद ख़्वानी की गई खड़े होकर, और इंशाअल्लाह अब आपके सामने यहीं पर ये मौजूद होंगे, बैठेंगे, जमजम भी पिएंगे, खजूरें भी खाएंगे, और एक अमान वाली जगह पर अल्लाह उसके रसूल का जिक्र होगा, और हो चुका अल्हम्दुलिल्लाह, और एक अच्छे अंदाज के अंदर साल में दाखिल हो गए। मैं नौजवानों को दावत दूंगा, 24 घंटे में आधा घंटा ज़रूर अपना ख़त्म नबूवत के हवाले से निकालिए। फ़लस्तीन के मुसलमानों को अपने दर्द भरी दुआओं में ज़रूर याद रखिए। यकीन करें हुज़ूर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अगर आपसे ये सवाल कर लिया कि मेरी उम्मत का नौजवान और मेरी उम्मत का बच्चा फ़लस्तीन में ज़िबा हो रहा था और तू होटलों में बैठ के खाना खा रहा था, तो आप क्या जवाब देंगे? याद रखिए कि ये बच्चे उनके हैं, और कल अगर आपके हुए तो आपको कोई पूछने वाला ना हुआ तो क्या होगा? मुझे पता है आप कुछ नहीं कर सकते, लेकिन आप एक चीज़ तो कर सकते हैं, अल्लाह जल्ला वाला से हाथ उठाकर उसके हक में दुआ कर सकते हैं, उससे इजहार यकजहती के तौर पर एक झंडा लगा सकते हैं। आप इतना तो कर सकते हैं, वो आंखों अकेले में बैठकर आंसू बहाकर ये कह सकते हैं, या अल्लाह या रसूल अल्लाह, आप देख रहे हैं या रसूल अल्लाह, या अल्लाह तू देख रहा है, हमें दर्द है। फ़लस्तीनी मुसलमानों के लिए दुआ करते हैं, अल्लाह उनको सलामत रखे। और याद रखें नौजवानों, अपने बच्चों को गुट्टी के साथ ताजदार ख़त्म नबूवत का जो है वो नारा याद करवाएं। जब गुट्टी दे रहे हो तो ये कह के दें, ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, क्योंकि वक्त बहुत खतरनाक है, दौर बहुत खतरनाक है। नौजवानों को ख़त्म नबूवत का मतलब नहीं पता। मेरे साथ स्कूल में चले 9-8 की क्लास में, अगर कोई ख़त्म नबूवत का मसला 9-8 का बच्चा बता दे, उसी वक्त मेरा गला ज़िबा कर दें, इतना बुरा हाल है। आप कहाँ समझ रहे हैं साहिब के आपने बहुत काम किया, बहुत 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 ज़रूरत है काम की। नौजवानों को ख़त्म नबूवत का ये मौजू, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ख़त्म नबूवत का ये मौजू अपने बच्चों को गुट्टियों में पिलाओ, वरना याद रखो कब्रों में चले गए एक बच्चा भी अगर ख़त्म नबूवत की हिफाजत, ताजदार ख़त्म नबूवत और ख़त्म नबूवत के अकीदे की हिफाजत नहीं कर सका, तो वल्लाह बिल्लाह दुनिया भी बर्बाद
اور آخرت بھی برباد۔ یہ دور بہت خطرناک ہے۔ میں ہاتھ جوڑ کر عرض کرتا ہوں نوجوانوں سے جو میرے ساتھ کھڑے ہیں، یہ بہت وقت سے ساتھ کھڑے ہیں، اللہ ان سب کو مضبوط رکھے، اللہ ان سب کے گھرانوں کو مضبوط رکھے، اللہ ان کی نسلوں میں عشق رسول جاری کرے۔ اور جو نوجوان ہیں میں ان سے ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں، آپ آئیں، ایگزیکیوشن ہم کرائیں گے، آپ آئیں، ورکنگ پلان میں دوں گا، آپ کر لیں، اپنے پلیٹ فارم سے کر لیں۔ میرے پاس ایک پلاننگ کی لسٹ ہے، اس کی ایگزیکیوشن آپ کریں، یونیک ایگزیکیوشن ہے، وہ آپ مجھ سے لے لیں، اپنے نام سے چلائیں، ختم نبوت کا کام کریں، مخلوق خدا کی خدمت کا کام کریں، رسول اللہ کے امت کے نوجوانوں پر کام کریں۔ یقین کریں اس وقت شدت سے ضرورت ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تاجدار ختم نبوت، زندہ باد، زندہ باد، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد، زندہ باد۔ آمین الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ یا اللہ الرحمن الرحیم، ہمارے یہاں جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اے رب کریم، جس طرح ہم نے 2024 کو خیرباد کیا اور 2025 میں داخل ہوئے، اے رب کریم جس طرح جو خدمت اے رب کریم تو نے ہم سے 2024 میں لی، اے رب کریم اسی طریقے سے ختم نبوت پر خدمت لینے کی توفیق عطا فرما۔ ہماری نسلوں کو ختم نبوت اور موت عطا فرما۔ اے رب کریم ہمیں ختم نبوت اور موت عطا فرما۔ اے رب کریم ختم نبوت کے عقیدے کو اے رب کریم ہماری نسلوں میں، ان کی نسلوں میں بسا دے۔ اے رب کریم ہماری آنے والی نسلیں اس ختم نبوت کے عقیدے کی حفاظت کریں۔ اے رب کریم فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما۔ اے رب کریم فلسطین کے مجاہدین کی مدد فرما۔ اے رب کریم یہود و نصارہ کو نیست و نابود فرما۔ ملک پاکستان کی حفاظت فرما، اس کی جغرافی نظریاتی سرحدوں کی حفاظت فرما۔ اے رب کریم 2025 میں ہم سب کو بار بار حج عمرے کی سعادت نصیب فرما۔ اے رب کریم حج عمرے کی سعادت نصیب فرما۔ جتنے بھی لوگ حاضر ہیں سبھی کو بامراد فرما، سبھی کی پریشانی کو دور فرما۔ آنے والا وقت ہم سب کے لیے باعث خیر فرما، باعث رحمت فرما، باعث برکت فرما۔ اس آیت عظمہ کے صدقے میں ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل وسلم علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آلہ واصحاب سیدنا ومولانا محمد معدن الجود والکرم۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا علی، یا علی، حق چار یار، حق چار یار، حق چار یار، جنتی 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 جنتی، زندہ باد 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 زندہ باد۔